बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको एक लाइव प्रोग्राम में अपने ही सवाल के जवाब में गरीदा फारूकी का सियासी इंजन फेल होने पर वजीर आजम है, कोई मानने को तैयार नहीं, उनकी सियासत खत्म चुन। आप क्या डिप्टी वजीर आजम का ओहदा है? सुलेमान सफदर की छठी हिस्स के इमरान खान का फैसला जून में ही होगा। छठी हिस्स के अंदर छुपा हुआ असल राज क्या है? मुबश्शिर जैदी की मुनाफकत रंगे मुंह पकड़ा गया। बहुत लंबा खेलोगे किरदारी, क्योंकि तुम में चाटने की कला है। चाट इस पर दिलचस्प मज़ाहिया और मालूमाती तबसरे दिखाएंगे। और अब स्क्रीन पर देखें, गरीदा फारूकी ने खत्म शुद्ध के साथ एक ही रट लगा रखी थी कि इमरान खान का पैटर्न इन चीफ का ओहदा गैर आईनी है। इस पर सवाल किया गया, नून लीग में नवाज शरीफ का ओहदा कायद का है तो फिर ये किस आइन में है? गरीदा ने बेशर्मी से जवाब दिया, ये आप नून लीग से पूछें। मुस्लिम लीग नून के आइन के अंदर कायद का ओहदा है? ये आप आबिश अली से सवाल कर रहे हैं। गरीदा कहना ये चाहती थी कि जो दर्द मुझे हो रही है वो नवाज शरीफ के कायद के ओहदे की वजह से नहीं, बल्कि इमरान खान के पैटर्न इन चीफ बनने की वजह से है। इसलिए नवाज शरीफ से आप खुद पूछ लें, आप सिर्फ मेरे दर्द की दुआ करें। सवाल किया गया, आप ये बताएं क्या डिप्टी वजीर आजम का ओहदा आइन में है? गरीदा ने जवाब दिया, डिप्टी वजीर आजम का ओहदा आइन में नहीं है। क्या डिप्टी वजीर आजम का ओहदा है? देखिए, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर का ओहदा आईनी ओहदा नहीं है। गरीदा अगर एक चीज आईनी नहीं है तो वो गैर आईनी ही कहलाएगी ना? नहीं, वो गैर आईनी इसलिए नहीं है क्योंकि डिप्टी प्राइम मिनिस्टर का ओहदा कोई गैर आईनी ओहदा नहीं है। गरीदा ने भुखलाहट से जवाब दिया, नहीं, गैर आईनी इसलिए नहीं है क्योंकि डिप्टी वजीर आजम का ओहदा गैर आईनी नहीं है। याद रखें, पैटर्न इन चीफ एक एजाजी ओहदा होता है जो किसी इदारे, तंजीम या मुहिम के सरपरस्ती करने वाले आला दर्जे के फर्द को दिया जाता है। ये अमूमन वो शख्सियत होती है जो इस इदारे या तंजीम की नुमाइंदगी करती है, इसके वक़ार में इजाफा करती है। मलिहा हाशमी ने लिखा, गरीदा फारूकी बार बार खत्म शुद्ध कहकर खुद को और अपनी हुकूमत को तसल्ली देती रहती है। आइए हम आपको गरीदा का 8 फरवरी 2024 इलेक्शन से बिल्कुल पहले सियालकोट में किया गया अवामी सर्वे दिखाते हैं, जहां अवाम ने गरीदा को बिल्कुल सच्चे जवाब दिए। वोट किसको देंगे? वोट इमरान खान को। इमरान खान को। पीटीआई को क्यों डालेंगे वोट? हाँ, साहब को डालेंगे। पीटीआई को क्यों? पीटीआई को क्यों डालेंगे वोट? इमरान खान। पीटीआई को क्यों डालेंगे वोट? याद रहे, इसी दौरान गरीदा फारूकी का एक क्लिप भी वायरल हुआ था जिसमें गरीदा ने लीगी उम्मीदवार की मटन कढ़ाई उड़ाते हुए डिमांड की थी कि मुझे यहाँ से कहीं दूर किसी ऐसे इलाके में ले चलें जहाँ सिर्फ आपकी आवाज हो। याद रखें, अब ऐसे इलाके सिर्फ छांगा मांगा के जंगलात में ही मिलते हैं जहाँ नून की आवाज हो, फार्म 47 और लोटे खटकने की आवाज। जेल में बैठे हुए आदमी ने नवाज शरीफ की सियासत खत्म चुन। शहबाज शरीफ साहब वजीर आजम है, कोई मानने को तैयार नहीं, उनकी सियासत खत्म चुन। आप टिकटॉक बना लें, खुद को जो मर्जी कहें, आपकी सियासत खत्म चुन। तो उसने जेल में बैठ के सबकी सियासत कर दी। आज भी वो जो जेल में बैठ के एक जुमला कहते, पूरा पाकिस्तान हिल के रह जाता है कि कांवा दे आख्या ना टगे नहीं मारते होंगे। गरीदा फारूकी ने अपनी ट्वीट देखकर कहा, ये होती है असल मकबूलियत। आप ट्विटर पर फॉलो ना भी करें तो मेरी ट्वीट मैं आपके सामने आ ही जाती हूँ। इस पर सिदरा ने लिखा, शायरी शेर में कहना ये चाह रहा है कि बदनाम ना होंगे तो क्या नाम ना होगा। ऐसे तो फिर माया खलीफा भी पूरी दुनिया में इतनी मकबूल है कि इसकी जिंदगी और कामयाबियों पर मुबश्शिर लुकमान जैसे एंकर्स को भी प्रोग्राम करने पड़ जाते हैं। एक सोशल मीडिया सार्फ ने कहा, वाह भाई, क्या दिन थे जब ठीकना शोबाज अपने हाथों से झूले झुलाया करता था। हाय ओ रब्बा, हुन मैं की करा, मर वंजा के टुर वंजा। एक सोशल मीडिया सार्फ ने लिखा, बहन जितनी गालियां आपको पड़ती हैं ट्वीट्स में, ऐसी मकबूलियत से अल्लाह हर किसी को बचाए। जिमी विरक का ये ट्वीट देखें। लिखा, तलत हुसैन ने भी कहा था कि गरीदा के सोर्सेज बहुत तगड़े हैं। अब समझ आ रही है कि कितने तगड़े हैं। गरीदा ना भी जाग रही हो तो इसका ट्विटर चल रहा होता है। अब गरीदा साहबा गरीब नहीं है। जो कुछ अदनान समी ने अपने गाने में भगवान से मांगा था, सब कुछ इसे मिल गया। गाड़ियां, बंगले और फार्म हाउसेस, नौकर और नुकरानियां, काम करने वाली बच्चियों को अब ये मारती भी है। अब गरीदा साहबा सरकर्दा सियासतदानों को मशवरे भी देती है कि खान साहब जान दो, मियाँ साहब दीवारी आन दो। मोहतरमा का फोकस इंसानी हुकूक, जमहूरियत, मीडिया की आजादी, सिविलियन बालादस्ती वगैरह की बजाय बारियां लेने और बारियां देने पर है। एडवोकेट सुलेमान सफदर ने कहा, मेरी छठी हिस्स कहती है 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला गर्मियों की छुट्टियों के बाद नहीं, जून में ही फैसला होगा। याद रखें, इमरान खान के पुराने बयानात सुनकर
اسٹیبلشمنٹ کا خیال ہے کہ عمران خان گرمی سے گھبراتے ہیں۔ یہ سلمان صفدر کی چھٹی حص نہیں بلکہ ایک اندازہ ہے۔ جون میں اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ڈیل کی کوشش اس لیے زیادہ کی جائے گی تاکہ عمران خان جیل کی گرمی کی وجہ سے اپنی شرائط کو نرم کر دے، ورنہ بات ستمبر تک چلی جائے گی۔ موسم بدلنے میں صرف 1 مہینہ باقی ہوگا اور اس طرح سردیاں قریب دیکھ کر عمران خان کی شرائط مزید سخت ہو سکتی ہیں۔ یاد رکھیں، تنہائی اور قید کے نفسیاتی اثرات کے ساتھ جیل کی گرمی کتنی مشکل ہو جاتی ہے، اس کے بارے میں صرف ایک تنہائی میں قید کاٹنے والا قیدی ہی جان سکتا ہے۔ جیل میں خوشی صرف چند ہی چیزوں سے ملتی ہے، جیسے دوستیاں، اچھا موسم، باہر سے ملاقاتیں، اچھا کھانا، کتابیں اور امید۔ اب آ جائیں مبشر زیدی پر۔ یاد رہے، نواز شریف کو پی ٹی آئی کے دور میں جیل میں 1 کلاس الاٹ ہوئی تھی اور روزانہ درجنوں لوگ اس سے ملاقات کے لیے جاتے تھے، لیکن ایک منافق خلیز اور لمبا کھیلنے کا شوقین لفافہ صحافی محترم مبشر زیدی صاحب نے اپنی چاٹنے کی صلاحیت کو بروئے کار لاتے ہوئے جھوٹ بول کر لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کی۔ کہا بار بار یہ جھوٹ بولا جاتا ہے کہ نواز شریف کو جیل میں اے سی کی سہولت میسر تھی۔ یہ سہولت صرف جیل سپرنٹینڈنٹ کے ملاقاتی کمرے میں موجود ہے، جو صرف ملاقاتیوں کے لیے مخصوص ہے، جس سے اب عمران خان اور شاہ محمود قریشی بھی مستفید ہو رہے ہیں۔ یاد رہے، نواز شریف کسی کوٹھڑی میں قید نہیں تھا بلکہ بہت بڑا کمرہ تھا، جو مریم نے اپنی ویڈیو میں بھی دکھایا تھا۔ نواز شریف کی ملاقاتیں اسی کمرے میں کروائی جاتی تھیں۔ نواز شریف کو اے سی کی سہولت میں اثر تھی، اس بات سے انکار نون لیگ بھی نہیں کرتی۔ اس جھوٹ پر سوشل میڈیا صارفین مبشر زیدی کے اپنے ہی بیانات سامنے لے آئے۔ مبشر زیدی کا یہ پرانا ٹویٹ دیکھیں، جس میں یہ اپنے پیارے چور قائد کے درد میں اس لیے تڑپ اٹھا تھا کیونکہ عمران خان نے صرف یہ کہا تھا کہ ان چوروں کے اے سی اتروانے چاہیے، لیکن اتروائے نہیں تھے۔ اے سی اتارنے کے بیان پر تنقید کرتا رہا تھا، اے سی کی ٹھنڈی ہوا میں رہنا نواز شریف کا حق قرار دیتا رہا۔ ایک سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ نے زیدی کو مخاطب کرتے ہوئے سوال کیا، عمران خان نے جلسے میں نواز شریف کے جیل کے کمرے سے اے سی اتروانے کا کہا تو شہباز شریف نے لاہور ہائی کورٹ میں ایک درخواست دی تھی کہ اگر اے سی اترا تو نواز شریف کی موت واقع ہو سکتی ہے۔ اگر اے سی نہیں تھا تو یہ درخواست کس لیے دی تھی؟ کچھ دلچسپ تبصرے دیکھیں۔ عمران افضل راجہ نے زیدی کو مخاطب کرتے ہوئے لکھا، مہذب ترین الفاظ میں بھی اسے اپنا تھوکا چاٹنا ہی کہتے ہیں۔ راشد عباسی نے کہا، رسی داتا، نعمت علی خان، غریدہ احسن ایوب وغیرہ اور زیدی میں فرق صرف اتنا ہے کہ زیدی بغض عمران میں منہ سے صرف جھاگ نہیں نکالتا، باقی تنقید کا معیار وہی، بے سری باتیں، بلا وجہ کی تنقید۔ نون لیگی فارم 47 کے خواجہ آصف کے بارے میں ہر کوئی جانتا ہے کہ یہ اتنا ڈفر ہے یا اتنا بے شرم ہے کہ اس کو اپنے اور اپنی حکومت کے کرتوت نظر نہیں آتے۔ جو برائیاں خود میں ہیں دوسروں پر انہی برائیوں کے الزامات لگانا شروع کر دیتا ہے۔ خواجہ آصف نے ٹریفک سگنلز کے اندر فلسطین کے حق میں تحریروں کا ایک کلپ شیئر کرتے ہوئے کہا، یہ اسپین ہے، کاش ہم مسلمان ممالک کو بھی یہ توفیق ہو اس قسم کے مؤثر اقدام کریں، اپنی رائے اور فلسطین کے ساتھ یکجہتی کا مؤثر اظہار کریں۔ محشر میں کیا جواب دیں گے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہ 1.5 ارب مسلمانوں نے غزہ کے مسلمانوں کو بے یار و مددگار چھوڑ دیا؟ اس پر شہباز گل نے جواب دیا، ویسے آپ سے بڑا بے شرم بھی نہیں دیکھا، لگتا ہے رات کے اس پیر کثرت مشروب نے آپ کی سوچ کو معدوم کر دیا ہے۔ آپ کی اپنی حکومت دنیا کی بے شرم ترین حکومت ہے، جنہوں نے فلسطین کا نام لینے، جھنڈا لہرانے اور احتجاج کرنے پر سینیٹر مشتاق غنی، اہل خانہ اور دوسرے لوگوں کو جیلوں میں ڈالا تھا۔ کوئی شرم، کوئی حیا